सबसे पहले आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। ऐ पैगंबर, इनसे कहो कि भला मैं तुमको ऐसी चीज बताऊं जो इन चीजों से कहीं अच्छी हो। सुनो, जो लोग परहेजगार हैं उनके लिए अल्लाह के यहाँ बागात बहिश्त हैं, जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, उनमें वो हमेशा रहेंगे। और पाकीज़ा बीवियां हैं, और सबसे बढ़कर अल्लाह की खुशनुदी। और अल्लाह अपने सब बंदों को देख रहा है जो अल्लाह से इल्तिजा करते हैं कि ऐ परवरदिगार, हम ईमान ले आए सो हमको हमारे गुनाह मुआफ फरमा और हमको दोज़ख के अजाब से महफूज रख। ये वो लोग हैं जो मुश्किलात में सब्र करते और सच बोलते और इबादत में लगे रहते और नेकी में खर्च करते और औकात सहर में गुनाहों की मुआफी मांगा करते हैं। और अगर इनसे पूछो कि आसमानों और जमीन को किसने पैदा किया और सूरज और चांद को किसने तुम्हारे जेर फरमान किया, तो कह देंगे अल्लाह ने। तो फिर ये कहां उल्टे जा रहे हैं? अल्लाह ही अपने बंदों में से जिसके लिए चाहता है रोजी फराख कर देता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। बेशक अल्लाह हर चीज से वाकिफ है। और अगर तुम इनसे पूछो कि आसमान से पानी किसने बरसाया, फिर उससे जमीन को उसके मरने के बाद किसने जिंदा किया, तो कह देंगे कि अल्लाह ने। कह दो कि अल्लाह का शुक्र है, लेकिन उनमें अक्सर नहीं समझते। और ये दुनिया की जिंदगी तो सिर्फ खेल और तमाशा है, और हमेशा की जिंदगी का मकाम तो आखिरत का घर है। काश ये लोग समझते। क्या ये सब सुनने के बाद आपको अभी भी ये लगता है कि अशरफुल मखलूकात में से एक शख्स नबी भी नहीं है, सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं है? आप अलैहिस्सलाम और सहाबा कराम के तकरीबन को 300-400 साल बाद एक ऐसी मखलूक निकलती है इस दुनिया के अंदर जो कि है नबी अलैहिस्सलाम की ही उम्मत। लेकिन वो अपने बारे में ये क्लेम करते हैं कि ये जो अल्लाह पाक ने चाँद बनाया है ना, ये चाँद भी मुझसे पूछ के निकलता है। ये जो सूरज देख रहे हो ना, जब बच्चे छुपन छुपाई खेलते हैं तो मैं इसके अंदर जाके छुप जाता हूँ। ये चांद सितारे, ये दुनिया और ये जितने सैयारे हैं, ये सारे मेरी हथेली के ऊपर। मैं जब चाहे इनको देख सकता हूँ, मैं जो मर्जी चाहे कर सकता हूँ। मुझे अल्लाह ने ऐसा प्रोटोकॉल अता किया। अल्लाह ताला हर जगह है, ये कहना कैसा? ये कुफ्र है, क्योंकि जब इसको हमने कह दिया कि अल्लाह तबारक व तआला हर जगह है, तो उसका मतलब हमने अल्लाह तबारक व तआला के लिए मकान माना। बाज़ लोग ये भी एतराज करते हैं कि भाई हाजिर नाजिर तो अल्लाह की ज़ात है, भाई हाजिर नाजिर तो अल्लाह की ज़ात है, ये भी उनके जहन में होता है। तो सही जो बात है हज़रत, ये इरशाद फरमा दें। बाज लोग ये कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात हाजिर और नाजिर है, और तुम हुजूर को मानते हो। फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला की शान के लायक ही नहीं है ये जुमले कहना। हाजिर और नाजिर का जुमला जचता ही ज़ात मुस्तफ़ा पर है। ये कुरान की आयत सुनने के बाद अभी भी आपको ऐसा ही लगता है कि अल्लाह पाक ने अपने इन तमाम मामलात के अंदर अशरफुल मखलूकात का हाथ होगा? ऐसी अहमकाना आप लोगों की सोच है। मुर्दों को जिंदा करते हैं, जब ईसा अलैहिस्सलाम कर सकते थे तो हम भी कर सकते हैं, हमारे बुजुर्ग भी कर सकते हैं। कब्रों में उतर के फरिश्तों से फड्डे ले लिए, उनको बख्शवा रहे हैं वहाँ खड़े होकर। खुद फरिश्तों पे दावा बोल दिया अशरफुल मखलूकात ने, आसमानी बिजलियों को लोटे में कैद किया। यार इतनी अहमकाना सोच के मालिक है, मतलब आप थोड़ा सा सोच को दौड़ाना ही नहीं चाहते, समझना ही नहीं चाहते। अगर आप कुरान को समझे पढ़े, आपको इन मौलवियों पर हंसी आएगी। ये तो कितने बेवकूफ लोग हैं जो अल्लाह के साथ लोगों को शरीक करते हैं, अशरफुल मखलूकात को शरीक करते हैं, इंसान को शरीक करते हैं जिसकी इतनी औकात नहीं कि एक कब्र के अंदर मौजूद जो शख्स लेटा है उसकी हालत देखकर बता दे मट्टी के ऊपर से कि क्या हो रहा है उसके साथ। इतनी औकात नहीं है उसकी, और वो सैयारे अपने हाथ और मुट्ठी में रखे। विलायत छीन लेने का हक भी अल्लाह ने गौसे आजम को अता फरमाया। एक शख्स सरकार गौसे आजम की खानका की चौखट पे पड़ा हुआ है, तो आहुजारी कर रहा है। कोई आते हैं तो उनसे कहता है मेरी सिफारिश कर दो अब्दुल कादिर जिलानी से, कहते मुझे माफ कर दे। गौस पाक ने किसी ने कहा हुजूर वो जो चौखट पे पड़ा हुआ बंदा आप माफ फरमा दे। गौस पाक ने फरमाया जा मैंने उसको माफ किया। इतना कहना था कि वो शख्स हवा में उड़ने लगा। देखने वाले को हैरत हुई, गौसे आजम से सरकार ये तो हवा में उड़ा है, तू क्या समझा, कौन था तुझे मालूम है? वो अपने वक्त का अब्दाल चौखट पे इसलिए पड़ा हुआ था कि वो हवा में उड़ते हुए जा रहा था। मेरी खानका आई के ऊपर से उड़ने लगा कि मैं भी वली ये भी वली, तो मैं इनकी खानका का अदब क्यों करूं? तो मैंने इसको पटक के यहाँ गिरा दिया। इन मुल्लाओं ने तो डराया आप लोगों को। दीन के करीब तो क्या करना था, अपने पीरों फकीरों के करीब किया, और जो दर हकीकत दीन इस्लाम था, दीन इस्लाम की खूबसूरती थी, उनसे आपको दूर कर दी। क्या कह के कि अल्लाह बहुत गज़बनाक, पीरों के वसीले से जाओगे, उनके वसूख से जाओगे तो बख्शिश मिलेगी, डायरेक्ट जाओगे अल्लाह खत्म कर देगा, अल्लाह कबूल ही नहीं करेगा, मुंह पे तुम्हारी इबादतें और दुआएं मारी जाएंगी। और अल्लाह कुरान में क्या कलाम कर रहा है? ऐ पैगंबर इनसे कह दो मैं इनसे बहुत प्यार करता हूँ। जो मुत्तकी परहेजगार हैं, किस चीज़ की परहेज? जिना, चोरी चकारी। सबसे पहले वादा शरीक के साथ कोई दूसरा मददगार है ही नहीं, नंगी तलवार की तरह तौहीद है, और आप उसके साथ शरीक कर रहे हैं और उसको तब अब्दाल और फलां। जब रात को सोने लगो ना, आज रात, तो एक लम्हे के लिए आसमान की तरफ देखना और सोच रहा है कि क्या कोई इंसान जो कि जिस्म रखता है, क्या उसमें इतनी ताकत है वो चांद सूरज में छुप जाए, या इस पूरी कायनात में उसका कोई रोल हो, ये टुकड़ा उसने बनाया हो, एक वली या पीर होते हो। सोचिएगा जरूर। आपने हिंदा नामी औरत को सुना था, सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उन्होंने कलेजे को चबा दिया। वो जो चचा जान जिनसे बड़ी मोहब्बत किया करते थे, वो चचा जान जिनसे बड़ी मोहब्बत करते थे, हुजूर ने फरमाया ए चचा जान
آپ میرے بہت ایسے عظیم چچا ہیں جن سے میں بڑی محبت کرتا ہوں. تو چچا جان نے کہا کہ آپ بڑے یہ ہیں. ہندا تھی کون؟ آپ نے نام لیا، میں تو جانتا بھی جی نہیں. ہندا ایک کافر عورت تھی اس وقت. اچھا یہ کافرہ تھی. جی. ان کا تعلق کس قبیلے سے تھا؟ کس کی والدہ تھی، کس کی بیوی تھی ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں نے آپ سے کہا نا کہ جو کنٹروورسی جو پیدا ہوتی ہے انہی باتوں کی وجہ سے پیدا ہوتی پتہ چلنا چاہیے نا، ہے. کنٹری مجھے پیدا نہیں کرنی، ہمیں حقائق بتانے. دیکھیں میں تو ان خاتون کو جانتا بھی جن کا آپ نام لے رہے ہیں، لیکن آپ نے اتنی بڑی بات کر دی کہ انہوں نے رسول خدا کے چچا جناب امیر حمزہ جن پہ ہماری نسلیں قربان، لیکن کلیجہ جب آیا یہ کون تھی خاتون؟ جو میں اگلی بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب فتح مکہ ہوا، جب یہ کلیجہ کیوں چبایا انہوں نے؟ زمانہ جاہلیت تھی، کفار تھی. اسلام کو انہوں نے کہا تھا کہ آئندہ میرے سامنے بڑی بات کی، انہوں نے کہا کہ جاؤ تمہیں معاف کیا لیکن تم میرے سامنے نہ آنا. معاف کر دیا، کیا شان ہے میرے آقا. میں تو سمجھانا چاہ رہا ہوں ساتھ یہ بھی کہا میں اپنے سرکار کے قربان جاؤں، لیکن آج کل ہم لوگ کسی کے اوپر کچھ پانی پھینک دیں. میں جو سمجھانا چاہ رہا لڑنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہوں، ہے. سمجھانے کا مقصد یہ کہ جب اتنے بڑے کفار جب اسلام لے کر آ گئے تو آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف فرما دیا. تو ہم آپ کی کیا ضرورت ہے کہ معاف فرمایا، لیکن انہوں نے کہا کہ میرے سامنے نہ آئیے گا. اب اگر آپ اس شخص کے حولیے پہ غور کریں، یہ جو اینکر کے سامنے مولوی بیٹھا ہوا ہے جس نے یقیناً آج تک کوئی حلوہ، کوئی کل، کوئی میلاد، کوئی عرس مجھے نہیں لگتا کہ تب اس نے چھوڑا ہو ماشاءاللہ سے جس طرح سے اس کی جسامت ہے. اس بھائی صاحب نے نام لیا ہے ہندا، ایک کافرہ عورت تھی فتح مکہ سے پہلے. اس نے آپ علیہ السلام کے سگے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلیجہ چبایا تھا. جب ہندا اسلام لے آئی جو کہ ابو سفیان کی زوجہ تھی، جب وہ ایمان لے آئی تو اب دیوبندی حضرات، بریلوی حضرات، اہل حدیث حضرات وہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت ہندا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، تو آپ علیہ السلام نے ان کے اسلام لانے کے بعد ان سے یہ کہا کہ تم میرے سامنے مت آنا، میں نے تمہیں معاف کر دیا. اب یہ جو نام ہم نے لیا ہندا، جو کہ ان کے اپنے بریلوی مولوی نے، جو کہ یقیناً قادری، چشتی، سہروردی، کسی نہ کسی ایک جو ہے وہ پیر فقیری سلسلے سے منسلک ہوگا. اب اس نے لفظ ہندا لیا تو اس کو کسی نے ہائی لائٹ نہیں کیا، کسی نے کوئی بات نہیں کی. اب یہ نام ہم نے لے لیا ہندا یا کوئی اور لے گا ہندا تو پھر کیا ہو جائے گا؟ انہوں نے صحابہ کرام کی گستاخی کی ہے، ان پہ 295C اور یہ لگنا چاہیے. تو آپ کے اپنے جو پٹھو مولوی ہیں حلوہ خور، ان کے حوالے سے آپ لوگوں کا کیا موقف ہے؟ تو یہ اتنی لمبی چوڑی گفتگو کا مقصد اور مطلب یہی ہے کہ آپ کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ کوئی اور اگر کسی صحابی کے حوالے سے بات کرے جو کہ آپ کے فرقے سے نہیں ہے تو وہ ہے گستاخ صحابہ اور گستاخ اہل بیت بھی. اور اگر کوئی آپ کے اپنا فرقے والا لے لے تو آپ لوگوں کے کان میں روئی ہوتی ہے یا انگلیاں دے کے بیٹھے ہوتے کہ یار نہیں یہ ہمارا اپنا بندہ ہے، اس کو چھوٹ اور معافیا جو مرضی بولتا ہے بولے. اس چیز کا جواب کمنٹ میں ضرور دیجیے گا. میں 40 سال تو حضور دی محفل پڑھتا بتا کوئی پتہ میں ثابت کر رہے الحمدللہ میں پورے علاقے میں نہیں پورے پاکستان میں پڑھتا بتا، لیکن دوسرا میرے بھائی کھڑے ہوتا ہے، دوسرا میری عزت کا مذاق اڑاؤ. ویڈیو دیکھتے گند پڑھن کہنا ویسے نہیں پڑھتے. اللہ تاری حیاتی کرے اور کہنا پڑھن نہیں غلط علاج دینے میں کیول بدبوئی تو کھاندی ہے سب بدبوئی تو کھاندی ہو پر صفائی کرے پر کیا کما دوں سائیں تمہاری بہن بناؤ سے بناؤ ویڈیو کر جب کیا ہے سائیں اسٹیٹ گانا آئی ہیلمٹ چاہ دے اسٹینڈ صحیح اور ہوندا سائیں اسٹینڈ اور ایک لگا ہوندا کار صاحب بنا لا یہ گال نہ کرو. اللہ پاک کی رحمت ہے، حضور کا صدقہ، حضور کا گڈ گانے حضور نے بڑے ہیں ان کا سرکاری عزت کرے میں ہن بن جاؤ جاؤ کہ ہمارے بجے نہ یار بندہ بول لے بال سے میں نے ویسے پر اسٹینڈ گانے ابھی اس کی جگہ آپ کی چاہ گیا ہاں جی بجے سے والا کی کرو ہاں حضور نہ غلط والے ایسا تو ہونٹ ہے پے وچ بعد سے کی اللہ کمال تک کرے سب دارا دوسرے کرے ڈاکو صاحب جاؤ تو جی چل مار کے مارو ایک مارو جاؤ صحیح اگر بریلوی علماء نے، مفتیوں نے، مولویوں نے حلوہ کیسے پکانا ہے، 11ویں کیسے منانی ہے، کہاں کہاں منانی ہے، کس کس کے گھر ماہانہ وار یا ہفتہ وار محفل ہوگی، اگر ان تمام چیزوں سے ہٹ کے جو در حقیقت دین تھا، جو آپ علیہ السلام کی تعلیمات تھیں، اگر وہ اپنے بریلویوں، بھولے بھالے بریلویوں، معصوم بریلویوں تک پہنچایا ہوتا تو کم سے کم یہ نعت خان یا یہ مولوی بھائی اتنی بڑی جرأت نہ کرتا کہ وہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں 40 سال سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کلام پڑھ رہا ہوں، ان کی نعت پڑھ رہا ہوں، ان کی تعریف کر رہا ہوں، اور وہ شراب کے نشے میں بھی کھڑا ہے اور وہ کتنا ٹھن کھڑا ہوا ہے. وہ تو خیر آپ لوگوں نے خود ہی دیکھ لیا ہوگا.
अल्लाह हिदायत दे यार। आप लोग हमारे भाई हैं, कोई दुश्मन नहीं है, बस कोशिश करें कि वो अपनी भोली भाली आवाम तक पहुंचाए जो इधर हकीकत दीन है, वरना इस तरह के जहाज जो है ना वो मार्केट में बहुत आएंगे। अल्लाह हामी नासिर, अल्लाह हिदायत दे।